बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सदाए चित्राल में मैं और ज़ुबीना दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों का पिछला जो हफ़्ता है वो बहुत अच्छे से गुज़रा होगा। और ज़ुबीना, आपका कैसा गुज़रा? वालेकुम अस्सलाम। सदाए चित्राल में आप सबको हम दोबारा, क्यों तुम इतना हंस रही हो? सब्र करो, लोगों से बात करने दो कि एक हफ्ते बाद मिले हैं. उम्मीद कोसिंग कि सफ जम भूमितान जिंदगी शेली कोरी तेरेमियन और इस पर जम हसूसी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. और है क्या कि बाग़ है हफ्ता उश्ते है या काफ़ी प्रोडक्टिव वशोई, हाँ पॉजिटिव वशोई. लेकिन सोशल मीडिया क्या कि इस पर क्या कि इस आतम क्या कि पोश्तम है बुआ हफ्ते हंसे काफ़ी क्या रसियत होते हैं क्षेत्रियन कंदूर की माइंड सेट होते हैं. तो हमारा इस पता हो कि क्षेत्रा तू रोई क्या हो बरा किचक को दुनियन क्या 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 करूँ की विदिशा तो किचक कोरी गने क्या एक्सपेक्ट गनियन और तो किचक गने लिखा तो पूरा क्या कि इस शेर तो इस पर क्या तम आलिया है बहुत हफ्ता क्या उस तरह लोल तम सो खैर इट्स ओके. ये हो चलता रहता है. अब हर चीज़ को हम नेगेटिव नहीं ले सकते. हमारी पूरी कोशिश होगी कि चीज़ों को पॉजिटिवली लेके जाए, क्योंकि हमने अपना प्रोग्राम भी चलाना है. हमने अपने कल्चर को भी रिप्रेजेंट करना है, प्रिजर्व करना है, लोगों को दिखाना है. तो इट्स ओके. वक्त के साथ साथ क्या होता है आलिया, एक मुआशरा तब चेंज होता है जब आप अपने सोच चेंज करते हो. तो सोच बदलने में वक्त तो लगता है और हम सबको अपना किरदार अदा करने चाहिए और पॉजिटिवली चीज़ों को लेके जाएंगे तो आई होप सो कि सारी चीज़ें बेहतर होंगी. आप हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं. स्क्रीन पे नंबर दिया गया है, वहाँ पे कॉल करके आप भी हमारे प्रोग्राम में शामिल होकर अपना राय दे सकते हैं. आप कुछ हमें नई खबरें दे सकते हैं. वैसे आलिया, अभी वापस चित्राल में फ्लड्स का सिस्टम शुरू हो चुका है. बिल्कुल, कल दोबारा से बारिशें हुई और काफ़ी जगहों पे मरोई और रेशुन में भी काफ़ी कहीं पे ऊंचे और कहीं पे निचले दर्जे का सैलाब आया है, जिसकी वजह से काफ़ी रोड. फनी वाकया मेरे साथ कल हुआ है. मेरे एक दोस्त रेशुन में ना, हाँ. मैं उसको मैसेजेस कर रही हूँ, यार मेरे लिए रेड एप्पल भेजो ना, चित्राल से रेड और ग्रीन एप्पल ना. वो कहता है तुम्हें कोई शर्म है? आपने मुझसे पूछा कि मैं कैसा हूँ. ठीक. मैंने कहा क्या हुआ है, सब ठीक तो है ना? कहते मैं पहाड़ के ऐसी जगह पे 3 दिन से मैंने अपना घर नहीं देखा है और तुम्हें एप्पल्स की पड़ी एप्पल चाहिए यार. तो दुआएं आप सबके लिए, स्पेशली रेशुन के लोगों के लिए. बिल्कुल यार. और वो भी जो रेशुन और जो मस्तूज और चित्राल को कनेक्ट करने के लिए रेशुन पे जो मेन रोड है वो ऑलरेडी दरियाबुर्द हो गया था, उसके बाद दोबारा से बनाया था, अब वो दोबारा से ख़राब हो गया है. तो मतलब मुझे समझ नहीं आती कि हमारे जितने भी लीडरान हैं, जो अथॉरिटीज़ हैं, वो इस चीज़ को देख क्यों नहीं रहे, एक परमानेंट सोल्यूशन उस चीज़ के लिए क्यों नहीं आ रहे. लाइक हम एक टेम्परेरी सोल्यूशन पे जाते हैं, फिर वो ख़राब हो जाता है और फिर इतनी ज़्यादा मुश्किलात लोगों को या वो ऑन द स्पॉट जाके ना आपकी हेल्प करते हैं, उससे कुछ भी नहीं होता. आपने कुछ इकदाम ऐसे करने चाहिए कि हमें इकदाम उन चीज़ों के हवाले से नुकसान ना हो. और रेशुन वाला जो मामला है ये कोई नॉर्मल लाइक एक अभी सडन कोई हुई हुई चीज़ नहीं है, काफ़ी साल से ये मसला चल रहा है. तो हमारे लीडरान को चाहिए कि कुछ लॉन्ग टर्म उस चीज़ के लिए कुछ इकदाम करें उस तरह से. आलिया, एक अंकल थे, हो रहे हैं लोग. एक अंकल थे, वो भी रेशुन से ही थे ना. उन्होंने इतने खूबसूरत फ्लावर्स उन्होंने ग्रो करे थे अपने गार्डन में ना, हर किस्म के. तो वो सोशल मीडिया पे उसकी वीडियो भी काफ़ी उन्होंने ना, हमारे जितने भी सुरैया हमारी कई है और हमारे MPA साहब, उन सबको उन्होंने ये मैसेज दिया था कि मैंने इतनी मेहनत से अपना इतना खूबसूरत घर बनाया और इतने खूबसूरत फ्लावर्स रखे और अब मैं इनको अलविदा कहने जा रहा हूँ. मुझे खुद बहुत इमोशनल सा वो सीन लगा कि यार इतने लोगों आप इतना मेहनत और इतने मतलब रेशुन तो अभी आधा जो रेशुन है वो पूरा सड़क बनाने में खत्म हो गया. बच्चों के स्कूल्स जा रहे हैं. बहुत ज़्यादा एक हम कह सकते हैं काफ़ी अजीब सी चीज़ हो रही है. इसके अलावा कैलाश फेस्टिवल भी हुआ था ज़ुबीना. हाँ, उसकी भी काफ़ी सारे टूरिस्ट भी आए थे. लेकिन वही वेदर इशूज़ काफ़ी ज़्यादा आजकल चल रहे हैं. बारिशें बहुत हो रही हैं, तो कहीं लैंड स्लाइडिंग, कहीं सैलाब. हमारी दुआएं हैं और ट्रैवलिंग से थोड़ा सा आजकल गुरेज करे तो बेहतर है. और इंशाअल्लाह हम दुआ करेंगे कि मौसम ठीक हो और बारिशें भी हो तो रहमत वाली बारिशें हो, क्योंकि स्पेशली नॉर्दर्न एरियाज़ के लिए बहुत मसला होता है बारिशों की वजह से. तो अभी जो आने वाला जो वक्त है उसमें हम तो उम्मीद कर रहे हैं कि कुछ इस तरह के इकदाम किए जाएँ कि हमारा जो खूबसूरत चित्राल है वो इन नुकसानात से बच जाए. दूसरा आलिया, हम कितनी दफ़ा जब भी हम अपने सोशल मीडिया की बात करते हैं तो हमेशा कहते हैं कि चीज़ों को
آپ پازیٹیولی بھی لے سکتے ہیں, آپ ایک یہاں بری پہ بات ایک اور- پازیٹیو بات پازیٹیولی بھی کنوے کر بالکل سکتے ایک ہو. بہت ایک غلط چیز اگر بھی ہو نا اس کو بھی آپ اچھے طریقے سے بتا سکتے ایگزیکٹلی ہو. بات کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. اوبویسلی, لیکن کیا ہے کہ ریسنٹلی کیونکہ پچھلے ہفتے سے یہ سب کچھ چل رہا ہے تو ایک بات میں آپ سب لوگوں کو کلیئر کرتی جاؤں کہ جو ہمارے پروگرام میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا, کوئی بھی اس طرح کا کانٹینٹ یا کوئی بھی ایسی بات کسی پرسنالٹی کے خلاف بھی نہیں کی گئی. باقی جو سوشل میڈیا پہ جنگ ہے وہ آپس میں لائک سوشل میڈیا کے پوسٹ پہ ہو رہی ہے, جس کے لیے ہم مطلب وی آر ناٹ رسپانسبل فار دیٹ. اور ہر انسان جو ہے وہ اپنا ایک شوق رکھتا ہے, اپنا ایک ان کی اپنی ہابی ہوتی ہے. دیکھو ہر انڈیویجول کی اپنی پرسنالٹی ہوتی ہے, ایک فریڈم آف اسپیچ ہے. زبینہ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, اس کے بعد پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام. کیا سر قرآن دوستان کیا کہا مسئلہ جام الحمدللہ. الحمدللہ. ریشنا دی دوما اچھا اچھا کیا برا تزاکشن یا ریشنو کیا حالات شنی ریشنو حالات کون سا پروگرام کا دار اوشتم دی ریشنو برا دی دنیا بہت شری بہت بیت مزار پروگرام کا داری. بالکل بالکل سر ریشنو حوالہ کیلودک مشکس یا اسپیلوٹھرون کا گسنی اتنت کیا ریک مشکس کی کہ ہمیشہ ہے روڈ آف غرورن ہمیشہ تو اچھیں گی تی خور کو زمینہ خراب کوری. کیا نمائن لگان کہ اسمی کوست ہے کہ اس پر ووٹ بھی دیس کو ریس اسی موجودہ دورہ ریشنو کے حالات شیخت نیا کیا دی سہولات میں کہ کیا دی اسمی کی پیچھے نہیں سکتے. بالکل بکوتنا کیوں جاگر آتا نمائن لگنا تراؤس پاتا ہے انہوں بکو ریشنو حالات کون پشن صدی معلومات بکشن. بالکل سر اس پا ہمیشہ تان پروگرام ہر ریسین کا کی اس پا لوٹھوران اسنی اتن تے ہمیشہ اس پہلو دوسین کی ریشنو ہے راہ کیا اچھے اس کے ہنونو اشنارینو روین پورا زمین ختمونی دور ختمونی بچے کیا اور وہ ایک کنیکٹیوٹی بھی ہے نا, مستوج کی طرف جاتے شندور کی طرف جاتے مین روڈ ہے وہ. اور کندوری کی ریشنو روی ہیرا افیکٹ بیتی سنی کندوری کی حتیت متاثر بیتی سنی اتن تے خدا را آوادی ادھا فخوٹ ساتھ ریکویسٹ کو من کی مطلب کیا قرورت تم بچن واحد سا کیا حکمت عملی آنگی. اور کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ میں کہا ہے بہت مہربانی, بہت شکریہ سر. بہت شکریہ کال کو اس پتے نمشتان لودی اور پروگرام حوالہ دی. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. یا زبینہ اور اپنے ناظرین کو بھی ایک چیز جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے نا, ایک بات میں آپ سب کو بہت کلیئر بتانا چاہتی ہوں کہ ہم اپنے پروگرام میں صرف موسیقی یا صرف میوزک یا صرف ڈانس اس طرح کی چیزیں نہیں کرتے. خدا را جو آپ لوگ آ کے کمنٹ کر رہے ہوتے ہو کہ تم لوگ صرف میوزک دکھا رہے ہو, میوزک ہمارا کلچر نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے. بالکل کسی بھی ثقافت کیا چیز ہے, آپ کا اٹھنا بیٹھنا, آپ کا رہن سہن, آپ کے کھانے, آپ کے میوزک, یہ سب بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں مطلب ریپریزنٹ کر رہی ہوتی ہیں. آپ اگر ہمارا پورا شو دیکھیں نا, ہم یہاں پہ چترال کے ایشوز کو بھی ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. مجھے نہیں لگتا ہم نے جتنے زیادہ چترال کے ایشوز کو ڈسکس کرتے سولوشنز کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہم نے جو ہمارے لیڈران ہیں ان کو بٹھا کے بھی ہم نے ان سے یہ کویسچنز کیے ہیں. تو آپ اگر سوشل میڈیا پہ ہمارے پروگرام کا ایک چھوٹا سا چنک لگتا ہے تو اس کو دیکھ کے یہ نہ جج کیا کریں کہ ہم یہاں پہ صرف میوزک لگا رہے ہیں یا ہم یہاں پہ صرف رباب اور ستار دکھا رہے ہیں. پلیز خدا را آپ پورا پروگرام دیکھیں. ہم ہر چیز ڈسکس کرتے ہیں, یہاں پہ ایشوز ہی نہیں ڈسکس کرتے بلکہ ہم یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو کس طرح سے اچھی طریقے سے لے کے آئیں. بالکل عالیہ. اور دوسرا یہ پورا ہفتہ جو گزرا, انہوں نے بہت سارے لوگوں نے ہم سے پرسنلی بھی کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی, بہت سارے ایجوکیٹڈ لوگوں نے, بہت تعلیم یافتہ لوگوں نے, جن پہ ہم خود فخر کرتے ہیں. اور آپ کسی کوئی بات کرتے ہیں, کوئی کمنٹ کرتے ہیں, اس کو اچھے سے بھی کیا جا سکتا ہے. ہم اپنے ایشوز کو ڈسکس کرتے ہیں جو ہماری نہیں, ہمیں ویسے ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. ہم ایسے جو سوشل میڈیا پہ ہمارے شو کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, ہماری صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ ہمارا پروگرام پورا دیکھا کریں کہ ہم نے کس چیز کے بارے میں بات کی, کتنی پروڈکٹیو بات کی, تو اس چیز کا ہمیں ہے. باقی نیگیٹو کمنٹس ہوتے رہتے ہیں. ہم فلڈ کے بارے میں بات کر رہے تھے زبینہ کہ آج کل فلڈ جو ہے چترال میں بہت زیادہ. دیکھیں ہمارے ابھی فروٹ کا سیزن ہے, جیسا کہ ہم نے آپ نے بتایا, مجھے وہ ریڈ ایپل کھانے کا, لیکن بریپو پلو اتنے مشہور ہیں ہمارے گھر کے. تمہارے بھی, تمہارا ننیال لگتا ہے نا؟ ہاں, میری امی کا گھر ہے وہاں. تو اس طرح ابھی فروٹ کا سیزن ہے, لیکن اس طرح سیلاب کی وجہ سے روڈ خراب ہیں تو ہم ان کو پراپر مارکیٹ تک نہیں پہنچا سکتے. تو یہ بہت سارے ایشوز ہیں جن کے بارے میں. زبینہ ہمارے ساتھ وزیرستان سے ایک چترالی کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور پھر اپنی ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. سلام کا جام کے سر شکر الحمدللہ. تان لو دے بہت شکریہ پروگرام ملودو کو بچن. کیا لودی مشق سر ہے والا
Havas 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 clear da fakhur ki lupra kya rek mashksan havas clear noshte. आवाज का थोड़ा सा मसला हो रहा है शायद सिग्नल्स का कोई सिग्नल आणि शुशत आवाज पते क्लियर न गन दोबारा कॉल किया थैंक यू सो मच कॉल करने के लिए इसी तरह हमारे प्रोग्राम में शामिल होते रहें और हमें अच्छी अच्छी बातें बताते रहें चित्राल के हवाले से और हमें बता सकते हैं, चूँकि हमने बताया भी है कि प्रोग्राम की टाइमिंग अब चेंज हो गई है, चूँकि आप चित्राल के लोगों के लिए ज़्यादा कन्वीनियंट टाइमिंग हो गई है, तो इस हिसाब से आप हमें कॉल्स कर सकते हैं, बता सकते हैं मुख्तलिफ इश्यूज़ के हवाले से, और आप लोग क्या चाहते हैं कि हम इस प्रोग्राम में मतलब क्या मज़ीद चीज़ें एडअप कर सकते हैं, किन इश्यूज़ के ऊपर बात कर सकते हैं, तो हम मतलब आप हमें कॉल करके बता सकते हैं। वैसे आलिया हमने इतनी सारी चीज़ों के बारे में ना बात की, बहुत उनमें से 3-4 चीज़ें ऐसी हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए लोगों ने उन पे इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है, ठीक है। लास्ट टाइम पॉलिटिशियन हमने यहाँ पे थोड़ा सा हमने भी बात की थी, और 2-3 और भी जो हमारे साथ नासिर होते हैं, नासिर ने भी बात की थी, और हमने कुछ वीडियोस चलाए थे, उनको देखते ही हमारे MP MNA साहब जो उन्होंने जो है गए थे अपर चित्राल में काम करना शुरू किया था। हम चित्राल को पॉजिटिवली भी दिखाते हैं, कोई बात नहीं ज़ुबीना, इन बातों को ना दिल पे लिया करें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता उनके कमेंट से किसी चीज़ से भी, दिल बर्दाश्त तो वैसे हो जाता है इंसान, लेकिन कोई बात नहीं, अपनी जुबान खराब करते रहते हैं। जैसे कि हम हमेशा की तरह हमारे प्रोग्राम में गेस्ट होते हैं, हम उनसे मुख्तलिफ मौजू के ऊपर बात करते हैं, तो हम अपने गेस्ट की तरफ जाएंगे, लेकिन उससे पहले एक म्यूजिक सुन के वापस आते हैं ज़ुबीना। वैसे बिल्कुल चले, आपकी मूड भी चेंज हो जाएगा, तो चलते एक म्यूजिक की तरफ वापस आके अपने गेस्ट से भी आपकी मुलाकात करवाते हैं। चलो कोई बात नहीं करो। वेलकम बैक। फेवरेट सॉन्ग लगा था तो चलो बात मेरा फेवरेट सॉन्ग लगा था, लेकिन बीच में कट हो गया, तो वेलकम बैक आपको। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। आपको अच्छा लगा? मेरा तो बहुत फेवरेट सॉन्ग है, ये बताएं। बिल्कुल यार, और ज़िंदगी सॉन्ग तो इसके लिरिक्स भी तो इतने खूबसूरत हैं। तो बोरिंग लग रहा था स्टार्ट में। क्या हो गया, मैं वाइब तो कर रही थी। अच्छा। आलिया मुझे वाइब करने नहीं देती ना, मसला है ये। नहीं, क्योंकि मुझे ऊपर से ऑर्डर्स आए कि तुम्हें वाइब नहीं करने देना चाहिए, तो इसलिए मैं ये सीरियसली, हाँ, ये मैं पूछूंगी प्रोग्राम से। अच्छा तो नाज़रीन, हमारी बातें तो होती रहेंगी। आज के हमारे प्रोग्राम में भी हमेशा की तरह हमारे साथ गेस्ट होते हैं, मतलब डिफरेंट शोबों से उनका ताल्लुक़ होता है। हमेशा जो हमारे गेस्ट होते हैं बहुत काबिल इज़्ज़त हमारे गेस्ट होते हैं। तो आज भी तुम्हारी आवाज़ को क्या हो जाता है बीच में, स्लो क्यों हो जाती है? पता नहीं यार, आज गला थोड़ा एनर्जी बिल्कुल आलिया की। हाँ, सही है। तो आज जो हमारे गेस्ट हैं हमारे साथ, डॉक्टर एहतरामुल हक हमारे साथ है, PhD स्कॉलर हैं, इसके अलावा सोशल एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं। तो टाइम ज़ाया किए बगैर सर को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए, अपने बहुत मसरूफियात में से टाइम देने के लिए आपका बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया आपका भी, और आपके इस प्लेटफॉर्म के लिए भी मैं भी आपका मशकूर हूँ। थैंक यू सो मच। सर, डेफिनेटली चित्राल से ताल्लुक़ रखते हैं, फिर आपने अभी PhD स्कॉलर हैं, तो एक फ़ख्र की बात है हमारे चित्राल से ताल्लुक़ रखने वाली जितने भी लोग होते हैं एजुकेशन में बहुत ज़्यादा आगे होते हैं। और आपकी जो ये खूबसूरत जर्नी है, इस हवाले से थोड़ा हमें बताया कि इस यहाँ तक आने में क्या क्या आपको, मतलब कितने मसले भी आए होंगे बीच में, लेकिन ये जर्नी थोड़े से शॉर्ट उसमें हमें बता दें। बिल्कुल। ये भी सर बताएं कि कहाँ से आपका ताल्लुक़ है अपर चित्राल? हाँ बिल्कुल। मेरा ताल्लुक़ अपर चित्राल का एक खूबसूरत गांव है शकरोम, बिल्कुल तरिचमेर के दामन में है। वहीं से है। और मैं अभी PhD कर रहा हूँ पॉलिटिकल साइंस में इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से। जी। तो ये मेरा शार्ट तारुफ है, और वैसे वाबस्तगी मेरा रही है स्टूडेंट पॉलिटिक्स के साथ भी, सोशल एक्टिविटीज़ के साथ भी। तो वक्तन फ़वक्तन इन चीज़ों को करते रहते हैं। ये हमारा शार्ट सा तारुफ है। सर, वैसे पॉलिटिक्स मतलब पॉलिटिकल साइंस की तरफ या इसकी तरफ रुझान कैसे हुआ? वैसे लोग पॉलिटिक्स से भाग रहे होते हैं, पॉलिटिशियन से भी भाग रहे होते हैं, तो इसकी तरफ आपका शौक कैसे? और फ्यूचर में भी कोई प्लान्स हैं आपके? असल में जहाँ तक हमारे इलाके का इशू है, मेरे ख्याल के मुताबिक एक बंदे का 2 किस्म का कंसेप्ट होता है। एक वो होता है कि जो प्रैक्टिकल माइंड सेटअप होता है, एक बंदे का थियोरिटिकल माइंड सेटअप होता है। बिल्कुल। तो मैं जब कॉलेज में आया तो मैं डबल मैथ फिज़िक्स का मैंने सब्जेक्ट रखा। अच्छा, फिज़िक्स से पॉलिटिकल साइंस? हाँ, तो मैंने फ्रेंडशिप फर्स्ट ईयर में रखा, तो मुझे आइडिया
تھا کہ میں انجینئر بنوں گا. اچھا. تو یہی ہے, کوئی اور زیادہ سا سبجیکٹ کا ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہے کہ یا انجینئرنگ یا میڈیکل کا. بالکل. تو میں بھی وہی رکھا اور میں بہت ٹرائی کرتا رہا لیکن میرے سمجھ سے وہ باہر تھے. تو بعد میں نے ریئلائز کیا کہ میرا کنسیپٹ ہی تھیوریٹیکل ہے. تو میرا رجحان چونکہ میں اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں بھی تھا, ESF کا میں پریزیڈنٹ تھا اس ٹائم پہ, ہاں اپنے کالج میں. تو پولیٹیکل سائنس کی طرف میرا رجحان آ گیا, تو یہ میں پڑھنا شروع کر دیا. تو یہ ایک اچھا سبجیکٹ ہے میرا, چونکہ میرا اس میں انٹرسٹ ہے. ویسے بھی پولیٹکس کو اگر ہم آج کل کی سینیریو میں دیکھتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ایک جگہ سے ہم آ رہے تھے کہ ایک ہوٹل پہ لکھا ہوا تھا یہاں پہ سیاسی باتیں اور منع ہے, سیاسی باتیں اس کے ساتھ کمپیئر, میں نے ٹی وی پہ نام نہیں لے سکتا, ایک نشے کی چیز کا ایڈ کیا تھا کہ یہ دونوں منع ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کمپیریزن کا, پولیٹکس کا کمپیریزن ہے وہیں تک آ گیا ہے. لیکن پولیٹکس اگر صحیح اسپرٹ میں کیا جائے میرے خیال سے یہ عبادت بھی ہے. بالکل. لیکن پاکستان کے پولیٹکس کو اگر پولیٹیکلی ہم بات کریں, سیاستدانوں کی ہم بات کریں, تو بالکل ہماری تو کوئی سیٹسفیکشن نہیں ہے. آپ کے کوئی فیوچر پلانس ہیں, لائک کوئی پولیٹیکل لیڈر بن کے آگے آنے کا, کوئی کچھ سوچا ہوا ایسے یا ویسے ہی, یا ٹیچنگ فیلڈ میں جائیں گے؟ دیکھتے ہیں. ابھی تک تو میرا ارادہ پالیٹکس کی طرف بھی ہے اور ایک ریسرچ کر رہا ہوں, ریسرچ اکیڈیمیا کی طرف بھی ہے میرا وہ, لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. سر بیسیکلی تیرج سے تعلق رکھتے ہیں, تو اپنے گاؤں کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں. روڈ تو ویسے بھی ماشاءاللہ سے اچھے خاص سے خراب ہے, لیکن اس کے علاوہ کوئی خاص بات؟ روڈ تو یہ میرے خیال سے وہ ثاقب نثار جب چیف جسٹس آف پاکستان تھے تو انہوں نے چترال میں آ کے ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ یہ اس روڈوں پہ گدے بھی نہیں چل سکتے. یہ تو پورا چترال کا ہے, چل رہا ہے. لیکن خیر ابھی اس پہ کام شروع ہے. جو ٹینڈر ابھی ہوئے ہیں میرے خیال سے اس کے لیے صوبائی گورنمنٹ نے غالباً بہت چترال, سر آج کل فلڈز نے بھی بہت ڈسٹرب کیا, بہت تریج روڈ ہے, لسپور روڈ ہے, گرم چشمہ, یہ وغیرہ سارے روڈز وہ کیے ہیں. تو انفراسٹرکچر انشاءاللہ ہم نا امید نہیں ہیں, ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر چترال کا مستقبل بھی تابناک ہے. بالکل. سر ریسنٹ جو سچویشن چل رہی ہیں چترال کے اندر, ہم دیکھیں فلڈ کے حوالے سے, اور فلڈ جو ہے سیلاب یا قدرتی جتنے بھی آفات ہیں یہ کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں, لیکن ہمارے اگر چترال میں دیکھیں تو اس کے لیے کوئی واضح حکمت عملی ہمیں نظر نہیں آتی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے, بینگ لائک فیوچر پولیٹیشین؟ بالکل. چترال کی ابھی آپ کو پتہ ہے کہ اربن پاپولیشن 10% ہے اور 90% اس کی رورل پاپولیشن ہے. ابھی چترال کو اگر آپ دیکھیں تو 2.9 سم تھنگ اس کے فارسٹ ایریا ہیں. تو اسی دفعہ خوش قسمتی سے مجھے چترال گھومنے کا موقع ملا, MNA صاحب ہمارے عبداللطیف صاحب کے ساتھ. تو مختلف جگہوں پہ میں گیا تو وہیں پہ میں نے دیکھ لیا کہ چترال جو فلڈ افیکٹڈ ہوا ہے یہ تو ہمارے اپنے کاموں جو کی وجہ سے ہوئی ہے. لٹرلی ہم ایک جگہ سے گزر رہے تھے, وہیں پہ میں نے دیکھ لیا جہاں سے ایک بڑا درخت کاٹا گیا ہے وہیں سے ڈبریز فال ہوا ہے. مطلب 22.9% اگر فارسٹ ہے تو چترال کا ایندھن کا سسٹم چلتا ہی فارسٹ سے. تو آپ پھر اس کو آپ خود انالیسس کریں کہ اس کا فیوچر کیا ہوگا. اگر یہی رہا تو یہ جنگل ختم ہو جائیں گے تو فلڈ آنا ہی ہے. تو اس کے لیے میرے خیال سے پراپر میکانزم ہونا چاہیے وقت سے پہلے. اس کے لیے کوئی نیا فارسٹ, جس طرح خان نے بلین ٹری سونامی کا جو پلانٹیشن شروع کیا تھا, بالکل اسی طرح کوئی نیا ویژن ہونا چاہیے چترال کے لیے, یا کوئی گیس پلانٹ کا, گیس کا سسٹم ہمارے جو بڑے ہیں وہ اس پہ کام کرنا چاہیے. تو اسی کاموں کو اگر کر لیں گے تو پھر چترال تھوڑا بہت بچا کچھ ایریا ہے میدانی وہ ٹھیک رہیں گے, باقی تو بہت مشکل لگ رہا ہے آگے. ہاں سر, چترال کے ایشوز تو کافی سارے ہیں. آپ چترال کے ایجوکیشن سسٹم کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, چونکہ آپ خود بھی وہیں سے پڑھ کے آئے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں کیا ڈرا بیکس ہیں اور پھر ان کو مطلب حل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ چترال کی ایجوکیشن کو اگر دیکھا جائے, چترال میرے خیال سے صوبے کے ایک دو اس میں آئیں گے کہ انڈیکس میں کہ ان کا 66% سم تھنگ اس کی ایجوکیشن ریشو ہے. تو اس میں میرے خیال سے میل
कोई 87% के हैं और फीमेल 54% तो इसमें एजुकेशन में मेरे ख्याल से एक बैलेंस होना चाहिए क्योंकि एक तालीमी याफ्ता जो माँ होती है वो एक नेशन बनाती है, ये एक फ़लसफ़ा है। और दूसरी बात टेक्निकल एजुकेशन की तरफ चित्राल में भी बिल्कुल सर, ये बहुत कोई वो होना चाहिए स्किल्स। आजकल आपको पता है जो डिजिटलाइजेशन का ज़माना है तो इसमें ये जो फ्री लांसिंग वगैरह इस तरह की एजुकेशन है, चित्रालियों को एजुकेट करने की ज़रूरत है। हम पसमानदा ज़रूर हैं लेकिन हमारे में वो टैलेंट है चित्रालियों में कि वो किसी चीज़ में भी एक्सेलेंस बन सकते हैं। तो इसके लिए कोई टेक्निकल एजुकेशन, कोई वोकेशनल स्कूल्स हमें ओपन करने चाहिए उस तरह और प्रॉपर उनको गाइडेंस भी करनी चाहिए। बिल्कुल, कैरियर काउंसलिंग। कैरियर काउंसलिंग। हमारे स्टूडेंट्स जो आते हैं, चूँकि हम भी स्टूडेंट हैं, इनको पता नहीं होता कि हमारा क्या डायरेक्शन होना चाहिए। बिल्कुल, बस एक रिवायती जो पढ़ता है उसी के मुताबिक सारे चलते हैं। और वही होता है सर कि इंजीनियर बनेंगे या डॉक्टर बनेंगे, लड़के हैं तो मेडिकल फील्ड में जाएंगे, लड़के इंजीनियरिंग में जाएंगे। हाँ, तो इसमें मुख्तलिफ फील्ड्स हैं, उसके हवाले से उनको गाइड करनी चाहिए। किसी टाइम पे वो कोई, मैं सुना था कि चित्राल में कोई एनवायरमेंटल का एक पोस्ट आया था, उसके लिए कोई एलिजिबल बंदा नहीं था। हालांकि चित्राल का बहुत बड़ा इशू है वो एनवायरमेंटल साइंस, कितना अच्छा सब्जेक्ट है और करंट वेरी। तो इस तरह के फील्ड्स हैं, उसमें गाइड। सर हमारे अपने गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। यहाँ पे वक्त होता है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक पे जाते हैं, वापस आके अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू करते हैं। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सदाए चित्राल। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक के बाद आप सबको अपने प्रोग्राम सदाए चित्राल में हम दोबारा खुश आमदीद करते हैं। हमारे साथ डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं और उनसे हम काफ़ी चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, मसले मसाइल वसाइलों के बारे में बात कर रहे हैं। और सर अभी मैं और आलिया भी डिस्कस कर रहे थे कि जो हमारे चित्राली स्टूडेंट्स हैं, डेफिनेटली बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे जो स्कॉलरशिप पे पढ़ते हैं, पाकिस्तान में भी नहीं, पाकिस्तान से बाहर जाके पढ़ते हैं, ऑक्सफोर्ड तक हमारे स्टूडेंट्स गए हुए हैं। अब सोशल मीडिया पे भी अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि वो वापस आते हैं तो चित्राल तो जाते हैं, लेकिन आपको क्या लगता है वो चित्राल में इनपुट नहीं देते? तो आप इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं? आप खुद स्टूडेंट क्या, हर कोई लाइक यहाँ पे आके जॉब सेटल, लेकिन हमारा वहाँ पे फिर उस तरह से इनपुट नहीं होता, पे बैक नहीं करते अपनी सोसाइटी को। कि ये रिसोर्सेज की कमी की वजह से होता है या ये माइंड सेट ही ऐसा बना हुआ है? इस पर आप क्या कहेंगे? जी, इसमें मेरे ख्याल से अभी एक बंदा बाहर जाके पढ़ता है, मसलन ऑक्सफोर्ड से फलां या पाकिस्तान में कहीं से पढ़ता है, बिल्कुल, तो उसका एक अल्टीमेट एक ख्वाब भी होता है कि मैं ये बनूंगा। बिल्कुल, उसके लिए उनको प्रॉपर एक डिकोरम भी चाहिए ना, इंस्टीट्यूशन चाहिए होते हैं। अभी एक बंदा PhD करके चित्राल में जाके एकेडमी तो नहीं चलाएगा। एग्जैक्टली, कोई 100 में से एक बंदा ऐसा हो सकता है कि उसका आईडी कंसेप्ट ऐसा हो। तो एक इंस्टीट्यूशन के इश्यूज़ हैं चित्राल के अंदर। मसलन एक डॉक्टर बनता है, बहुत बड़ा डॉक्टर चित्राल का, कहते हैं कि चित्राल में उनके लिए वैकेंसी ही नहीं होते हैं। बिल्कुल एग्जैक्टली है। तो इसी तरह के रुकावटें हैं। अलबत्ता एक उसके अलावा भी बंदा अगर कंट्रीब्यूट करना चाहे तो बाहर आप कोई काउंसलिंग भी करा सकते हैं स्टूडेंट्स की जाके। जी हाँ, कोई आपको टाइम मिले वहीं जाके उनको फैसिलिटेट करे, उनके साथ थोड़ा अपना वो कर। सर आपके कोई कंट्रीब्यूशन है अभी तक? मेरा या फ्यूचर में कोई करने वाले हैं? इरादा तो है, अभी तक तो हम क्या कंट्रीब्यूशन आपके होने चाहिए वैसे। सोसाइटी को कुछ नहीं दिया अभी तक। बिल्कुल सर, लेकिन आपसे हमारे एक्सपेक्टेशंस हैं कि बिल्कुल होने चाहिए कि आप कुछ अच्छा करेंगे या पॉलिटिकल जो स्टूडेंट्स गिव अप देते हैं, स्पेशली उनको मोटिवेट करें, तो आप जैसे लोग ही कर सकते हैं। ये तो हम करते हैं, हम स्टूडेंट यूनिवर्सिटी कॉलेज लाइफ वैसे आते हैं सर स्टूडेंट्स कुछ पूछने के लिए कि ये होता है, ऐसे मसले होते हैं? बिल्कुल, मैं स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में था तो मैं चित्राल स्टूडेंट एसोसिएशन का प्रेसिडेंट भी था। बिल्कुल, तो हमारा काम उनका सारा कुछ एडमिशन ही करना होता था। तो हमसे राब्ते करते थे, हम उनके एडमिशन में फैसिलिटेट करते थे और जितना हमसे हो सके थे उनको गाइड भी करते थे। छोटे मोटे इनपुट देने चाहिए, आउटपुट हो सकते हैं जो हर इंसान अपने लेवल पे दे सकता है। सर चूँकि आप PTI के साथ काम भी करते हैं और लाइक आप उनके यूथ विंग में शायद हैं, तो अब KP में उनकी हुकूमत है, आप खुद उनके साथ अब्दुल लतीफ़ साहब जो हमारे MN हैं उनके साथ आपने चित्राल का विज़िट किया, इन इलाकों को देखा जो अफेक्टेड हैं या सारा कुछ, तो कोई मतलब फ्यूचर में इक़दामात हैं या वैसे ही मतलब जाके पिक्चर सेशन था ये? नहीं, चित्राल की पॉलिटिकल सिनेरियो को अगर देखा जाए तो
चित्राली ऐसे सियासी फहम लोग होते हैं, वो हालात को समझते हैं और वोट कास्ट करते वक्त वो ये रियलाइज़ करते हैं। मुझे मसलन लगता है चित्राल सर वोट कास्ट करने के बाद रियलाइज करते हैं। नहीं मसलन चित्राल अभी कर रहे हैं। हाँ, ये भी कैसे, लेकिन चित्राल में इससे पहले जो पॉलिटिक्स होती थी, कोई रिलीजन के नाम पे वोट लेता था, कोई अपने डायनास्टिक पॉलिटिक्स के हवाले से वोट लेता था, ये बात और ये चीज़ें थी। लेकिन इस दफ़ा पूरा नैरेटिव ही चेंज हो गया। तो ये मजहबी जमातें भी थे, वो उन्होंने ये रियलाइज़ कर लिया कि हम इस तरह के आइडियाज़ से वोट नहीं ले सकते, तो इन्होंने एक बड़ा पैसे वाले आदमी को चित्राल बुलाया भी था। पैसे ही था, हाँ। बिल्कुल। तो इस दफ़ा लोगों ने पीटीआई को वोट दिया। शायद उससे पहले पीटीआई के गवर्नमेंट थे, उससे वो लोग यकीनी तौर पर थोड़ा बहुत मुतमईन तो हुए होंगे, इस वजह से वोट दिए। जहाँ तक अभी की बात है, यकीनी तौर पर MNAs और MPA साहिबान हमारे पीटीआई के जो भी फंड्स इनको मिले हैं, वो बिल्कुल UC वाइज तक उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। और जो मेन इश्यूज़ है, जिस तरह इंफ्रास्ट्रक्चर की हमने बात की, रोड्स के हवाले से अभी आपके नज़रों से भी वो गुजरे होंगे कि चित्राल के तमाम रोड्स की वो हुई है, वो अभी रोड्स बनेंगे। सर जब से मैं पैदा हुई ना, तब से ये प्रपोजल्स होते जा रहे हैं, लेकिन कभी बनते हुए नहीं देखा, इन पे अमल करते हैं। इंशाल्लाह बन जाएंगे सर, बन जाएंगे। अच्छे की उम्मीद पीटीआई की गवर्नमेंट में वो थोड़ा कुछ बना हुआ था, बाद में PDM की गवर्नमेंट आके उनको उखाड़ फेंका था, बनाएंगे, लेकिन नहीं बन सके, अभी तो बनेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, हमारी उम्मीद है। सर ये जो हमारा शो है सदाए चित्राल, ये चलो यूट्यूब पे तो लोगों को कम टाइम मिलता है, सोशल मीडिया पे हमारे क्लिप्स आ रहे होते हैं, आप देखते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। क्या फीडबैक देंगे इस हवाले से? बहुत आपको क्या लगता है, हमें क्या ऐसा करना चाहिए जो डिफरेंट हो, या फिर आप क्या आइडिया? बहुत अच्छा आप लोग चित्राल के जो मसाइल है और उनका हल के हवाले से जिस तरह मुझे भी बुलाया, चूँकि मैं हल बता सका या नहीं बता सका, हम क्या बताएंगे, लेकिन आप लोग एक आर्टिकुलेशन करते हैं जो इंटरेस्ट हैं चित्राल के, ये कहीं ना कहीं से एग्रीगेट होंगे इंशाल्लाह, बिल्कुल, तो चित्राल के मसाइल हल होंगे। और आपका इस प्लेटफॉर्म का उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर इनके लिए। सर थोड़ा सा आपके अपने गांव के हवाले से पूछना चाहूँगी कि मतलब कुछ डिफरेंट हो आपकी उसमें, हर जगह की एक यूनिकनेस होती है, यूनिक सेलिंग पॉइंट। तो जो आपका गांव है उसमें क्या मतलब क्या चीज़ मुनफरिद है? थोड़ा सा आप इन सियासी चीज़ों से मेरा जो गाँव है वो बिल्कुल तेरिजमेर के दामन में है। जब से हम थोड़े बड़े हुए थे तो हमारा इलाका टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। अच्छा। हाँ, जो फॉरेनर्स आते थे तो हम छुट्टियों पे इतवार के दिन उनके पीछे भागते थे। पेन ग्यूमी यही हमें आता था, या इस तरह की बातें। तो उनके साथ बड़ा हमारा इंटरेक्शन होता था, फॉरेनर्स जो होते थे। बिल्कुल। तो हमारा इलाका यही कुछ, हम खूबसूरत भी है, बहुत बड़ा एरिया है हमारा, जो आप सुना होगा अतक वैली है हमारा, पास्चर लैंड है। अभी जो इस पे एक ज़माने में नहर भी बन रहा था मुड़कों के लिए। अच्छा। हाँ, तो हमारे एरिया में कोई 42 के लगभग बड़े माउंटेन्स हैं। अच्छा। हाँ, तो तेरिजमेर जो आप सुनते आ रहे हैं, सर वैसे अभी इस पे थोड़ा बहुत कंट्रोवर्सी भी, परियां होती हैं वहाँ पे, तो उसका किस्सा जरा सुनाए हमारे नाज़रीन को। हम भी सुनते आ रहे हैं कि भाई परियों का महल कभी देखा है? कभी देखा तो नहीं है। हाँ, और या ये तेरिजमेर तो आदत हो गई देख के तो इग्नोर करते हैं। जी, तेरिजमेर जो हिंदू कुश सिलसिले का सबसे बड़ा चोटी है और है हमारे इलाके में। तो तेरिजमेर इस वजह से इनको कहते हैं, तेरीच हमारा इलाका है। तो इस प्रोग्राम के वसातत से मैं आपको इनवाइट भी करूंगा कि आप तेरीच का ज़रूर विजिट कीजिए, तेरीच को भी एक्सप्लोर करने में अपना कंट्रीब्यूशन अदा करें। बिल्कुल। और सर म्यूजिक सुनते हैं, चित्राली म्यूजिक? जी हाँ, मैं सुनता हूँ। क्लासिक या ये मॉडर्न? सितार, सारा कुछ सुनता हूँ, थोड़ा बहुत। अच्छा, बिल्कुल। तो तेरिजमेर सर वैसे मैंने भी बहुत सारे किस्से सुने ऐसे कि उसमें परियां होती हैं, वहाँ पे कोई जा नहीं सकता। सो वहाँ पे जाते हैं सर लोग, जो टूरिस्ट वगैरह आते हैं, हाँ, तो ये वो जो पहाड़ पे चढ़ते हैं? जी हाँ, जो माउंटेन क्लाइंबर हैं वो आते हैं एक्सपीडिशन के लिए जाते हैं ना काफ़ी लोग। ये 50 में मेरे ख्याल से उनको सर भी किया था कोई मुहिम, जो एक्सपीडिशन आके। तो वो लोग तो पता नहीं परियों के हवाले से क्या कहते हैं, लेकिन हमारे इलाके में ये मशहूर है कि परियों का महल है तेरिजमेर। अभी वहाँ क्या मौसम होगा सर तेरिजमेर में? अभी तो बर्फ़ से ढकी छुपी है।
बर्फ से। हाँ, वैसे मैंने सोशल मीडिया पे देखा था कि बाबू सर टॉप पे भी बर्फ पड़ी है पहले। अभी सर्दियाँ तो शुरू हो गई हैं। हाँ, तो अब ये अगर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर सही होता है तो टूरिज्म वापस वहाँ पे अच्छे से जा बिल्कुल सकता है। बिल्कुल, ये इंफ्रास्ट्रक्चर ही मसला है टोटल हमारा। हमारे यहीं पे भी किसी से बात होती है, कोई पाकिस्तानी या फॉरेनर्स, एक दफ़ा वो चित्राल आए हैं, फिर नहीं वो आते तौबा करते हैं कि नहीं बस। फिर वो फीडबैक भी ऐसा कभी कभी दे देते हैं जी कि हाँ। रोड्स पे काम होने चाहिए, तो ये थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट बिल्कुल, पड़ता है हमारे ये पे। बहुत बड़ी वो है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बन गया तो टूरिज्म में ये हमारा एरिया ही पोटेंशियल उसमें है। बिल्कुल सर, चित्राल के अंदर टूरिज्म का पोटेंशियल तो बहुत ज़्यादा है। टूरिस्ट आते हैं तो उससे इलाके की इकॉनमी भी ठीक होती है, लाइक अच्छा एक अच्छी चीज़ है, खुशाइन चीज़ है। लेकिन उनके आने से भी लाइक काफ़ी सारी चीज़ें लाइक इफ़ेक्ट हो रही होती हैं, जैसे कल्चर जिस तरह हम कहते हैं कि हमारा थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट हो रहा होता है। तो इस हवाले से मतलब वहाँ के जो हमारे लोकल लोग हैं उनको क्या हिकमत अमली मतलब करनी चाहिए? कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस थोड़े बहुत बनने जी हाँ, चाहिए वैसे। उसमें कंट्रोल टूरिज्म पे फोकस करना चाहिए। मसलन एक एरियाज है ना, उसके हवाले से कोई रूल एंड रेगुलेशन जिस तरह इन्होंने बात की यही होनी चाहिए, और कंट्रोल टूरिज्म हुआ तो वो लोग आके आपको इतना इन्फ्लुएंस भी नहीं कर सकते। बाकी कल्चरल जो कल्चर तो चेंज होने वाली बात है, ग्लोबलाइजेशन के तो अंदर एक जैसा तो नहीं रहना इसमें। ज़माने में चेंज होगी लाइक लवारी टोपना बंद करा दे सर। तो ग्लोबल इंटीग्रेशन है अभी तो कल्चर का। सर देखें ना, हमारा ठीक है, 5 अपने स्टार culture पे होटल वो- भी आ रहे हैं, जी। उसके बाद तो टूरिज्म ने आना ही है। जी बिल्कुल। लेकिन सर जिस तरह से हम भी सोशल मीडिया के थ्रू देखते हैं मुख्तलिफ जगहों पे कि जब टूरिस्ट आते हैं तो वो शाखें मतलब तोड़ रहे होते हैं, पूरे ये तो- एक दरख्त को लगाने में, उसको बड़ा करने में बहुत टाइम लगता है। तो इस हवाले से भी मतलब आपको क्या लगता है? मुझे तो यही लगता है कि प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, exactly। उसमें जो बंदा टूर पे जाता है ना, उनका खुद कंसेप्ट होना चाहिए। एक बंदा, ज़ाहिरी बात है, कोई टूरिस्ट या डेस्टिनेशन पे जाते हैं नए नए, तो वो लोग थोड़ा बहुत कॉमन समझ सेंस की होती बात है वैसे, ये लेकिन नहीं करना चाहिए। अब अगर आप जाके एक जगह में एक हैबिटेट को मुतासिर करके आया, फिर कौन जाएगा? बिल्कुल ऐसे। अभी हम जाके पहाड़ में जाके बहुत ईंधन जला के सारा कुछ रहेंगे, वो सर, पहाड़ हमारे वाले साथ मालूम कॉलर किधर है, उनसे जाएंगे। बात करके फिर अपनी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम का है। वालेकुम वालेकुम सलाम। सलाम। كيف خيريتها؟ अंजाम के बड़ा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तान लो देत إيه بس جورو برنامج اللي كان هو شترا ما دوش ممكن وصل أحمد قلتا أسوم قلتا كيكاي अच्छा अच्छा रिक्वेस्ट था कि क्या एक बात शतराई गाना चकाऊ लगा है जाम रे बरसा Ay, programa mabrabasho. वैसे चके से गाना मगा फुक पृष्ठ गाना चके सा सिराज ब्रासो मसोच लगा इमरान ब्रासो गिटार अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा। बहुत शेरी प्रोग्राम बहुत खुशी नबरागिनी बहुत शुक्रिया शुक्रिया। मुश्तान इस पर फोन कोरी इस पर तेलु दियो प्रोग्राम हवाला इस पर की इनकरेज आता मैं क्या मौसम शे गिलगिता मब्राहान से हटाई गिलगिता क्या मौसम शे उशाकी अलबत शुरू बीती शे ठीक है काय कितो शुक्रिया ला सुमया सह द्रोश पोची हाय हाय बख्ता इस पर बचिंदी थे तू जिबे वाद्रुठान बाया डॉक्टर एहतराम साहब सुराय छतरैया काय दी बिल्कुल चित्रा लारी उतारो तेरे से चरी डॉक्टर तालुक लखियां लुदी को बहुत सोसो और सर क्या बशा भी की गनी मशकसान ना ना हो या काय रिक्वेस्ट करो ले जाओ काय बहुत शुक्रिया कॉल को बस जरूर कोसी और मुश्तान इस पर कॉल करूर बहुत शुक्रिया। तो हम अच्छा बात कर रहे थे टूरिज्म के हवाले टूरिज्म से। के हवाले से भी हो, लेकिन हमें कॉलर टूरिज्म में हमारे म्यूजिक का बड़ा किरदार है वैसे बिल्कुल लोग हमारे म्यूज़िक को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं वहाँ से जो भी बाहर से आते, स्पेशली जब ये पाकिस्तानी लोग जाते हैं चित्राल तो कहते हैं आप लोगों का तो यूनिक म्यूज़िक, आप लोगों का डांस बड़ा यूनिक है। यार जो अभी कॉलर आई थी उनके हवाले से मैं थोड़ा बात करूँ। हम चित्राली हैं लेकिन अभी गिलगित में हैं, तो हम बता रहे थे कि गिलगित में जो है अंगूर का सीज़न है और वो अंगूर खा रहे थे बैठ के। तो बहुत शुक्रिया, इस तरह हमें कॉल्स करते रहे, हमें बताते रहिएगा मौसम के हवाले से, चीज़ों के हवाले से, हमारे लिए चित्राल के फ्रूट्स भी हवाले से। भेजिए, अगर कोई चित्राल से आ रहे तो हमारे शो के लिए ले आए, हम जा नहीं सकते। मैं थक गई हूँ पूछ-पूछ के। सर तेरिच में अंगूर का सीजन कब होता है? यही टाइम होता है या फिर होते हैं या नहीं होते? थोड़ा सा कौन से तेरिच के फ्रूट्स हवाले होते से हमें हैं बताएं। स्पेसिफिकली? पहले हमारे इलाके का एक थ्रू आउट मसला ये रहा है कि ये जो मेवादार दरख्त होते हैं उनके हवाले से ये था पूरे चित्राल में कि नहीं होते हैं। अच्छा हाँ,
تو لوگ وہ بوتے ہی نہیں تھے میوادار جو پودے ہیں. ابھی ہمارے تریچ میں انگور کا میرے علاقے میں تو وہ نہیں ہے, انگور نہیں ہے, لیکن اخروٹ اور مشہور چیز کیا ہے؟ اخروٹ مشہور ہے تریچ کا, اور اس کے ساتھ سیب ہیں, خوبانی ہیں, اچھا, اور یہی چیزیں بہت اچھے ہوتے ہیں. اچھا. آپ لوگوں نے وہ کانسیپٹ ختم کر دیا ابھی درخت. جی ہاں بالکل. پہلے لوگ وہ پتہ نہیں بہتے نہیں تھے, یا ٹھنڈا علاقہ ہے سر, کچھ علاقوں میں ٹھنڈ کی وجہ سے بھی نہیں ہوتی, مطلب ہائٹ پہ ہے میرے خیال میں. ہاں ہائٹ پہ ہے, کوئی 9000 فیٹ کے بلندی پر ہے. وہاں پہ اس وجہ سے اور ٹھنڈ بھی ہے, سردیوں میں بہت ٹھنڈ ہوتی ہے, برف ہاں سر, پڑتی ہے. چونکہ ابھی سردیاں آ رہی ہیں, اور ہمارے ناظرین کو بھی تھوڑا سا بتائیں کہ سردیوں میں کس طرح سے لائک وہاں کا رہن سہن کس طرح ہوتا ہے چترال کا, اور اسپیسیفکلی اپنے علاقے کے حوالے سے اگر بتائیں تو, تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ سردیوں میں ہم مطلب کس طرح یہ لکڑیاں جمع کرنا شروع ہو گئے ہیں سارے چترال میں. تمہیں بتاؤں ڈیفورسٹیشن ہو رہی ہے جس کو ہمیں ڈسکریج کرنا ہے. جی بس چترال کا پورا علاقہ, جو میرا علاقے میں خصوصی طور پر یہی ہوتا ہے کہ جو سارے چیزوں کو ریسٹور کرتے ہیں سردیوں کے لیے. اس میں اناج ہوتا ہے, سبزیاں ہوتے ہیں, ان کو بھی سکھاتے ہیں, اور یہ چلو جانور ہم پالتے رہتے ہیں, بکریاں, بیل, وہ تو مین چیز ہوتی ہے سردیوں میں, جانور ذبح کرتے ہیں. ہمارے علاقے میں سردیوں میں ذبح بھی کر لیتے ہیں. اس کو چترالی زبان میں ہم دخنا بولتے ہیں, باقی ڈشٹی بھی بولتے ہیں. ہاں, یہی ہوتا ہے سردیوں میں, اور سارا کچھ اسٹور ہوتے ہیں, اور لوگوں کا کام بس سردیوں میں کوئی خاص کام نہیں ہوتا. جی سر, بریک پہ جاتے ہیں, چھوٹے سے مختصر سے بریک پہ واپس آ کے اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے صدائے چترال. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد آپ سب کو دوبارہ اپنے پروگرام میں صدائے چترال میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے پی ایچ ڈی ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں, ان سے ہم کافی چیزوں کے حوالے سے, ابھی ہم تریچمیر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. بالکل. زبینہ سر سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی, سر تریچمیر میں کوئی ایونٹ بھی ہوتا ہے, شاید اس کے حوالے سے ہمارے ناظرین ہوتا نہیں, ہونے والا ہے, مطلب ہوتا ہے ہمیشہ, ہر سال ہوتا ہے, تو ابھی سر بتائیں گے. جی تریچمیر میں ابھی جو کوئی ایونٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس پہ بھی ٹگاوار آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی لوٹکو سے میں ہونا چاہیے, کوئی کہتے ہیں اویر سے تھرو اس کو اپروچ کر کے وہی ایونٹ وہیں پہ رکھنا چاہیے. لیکن ایونٹ تو ظاہری بات ہے, اس میں مختلف سیکشن ہیں, وہ کہیں پہ بھی, اسلام آباد میں بھی میرے خیال سے ایک ہونا ہے, لیکن اس کا پراپر جو اپروچ ہے نا وہ تریچ سے ہے. ٹھیک ہے, آپ لوٹکو سے تریچمیر جا سکتے ہیں, ایک مطلب نیا ڈیسٹینیشن وہ کر کے, لیکن تریچ کے تھرو آپ سارا کچھ 1950 سے لے کے ابھی تک جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ وہیں سے جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی کوئی بہت سے ماؤنٹینس تریچ ایریاز میں ہیں. تو اس ایونٹ کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہے, تو انشاءاللہ وہ تریچ میں ہوگا. تو کب تک ایکسپیکٹڈ ہے سر ڈیٹ کی, کب تک ہوگا؟ اس شاید اس سال میں ہمارے اسکرین پہ اپنے ناظرین کو بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو ہے تریچمیر کی پکچر ہے, تو میں اپنے ناظرین کو یہ بتاؤں کہ یہ ہندو کش رینج کا سب سے ہائیسٹ پیک ہے جو آپ ابھی ہمارے اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, اور سر کا تعلق اسی گاؤں سے. تو یہ ایک خوبصورت سا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پہاڑ, اور ایونٹ بھی ہونے والا ہے جس کے حوالے سے سر بتا رہے ہیں, جو دیکھنا چاہتے ہیں, جو جانا چاہتے ہیں, آپ جا سکتے ہیں. ہم بتا دیں گے ایونٹ ہونے سے پہلے کہ کیسے جانا ہے, کس طرح سے کیا ہوتا ہے. سر اگر ہم کلچرلی بات کریں, پاکستان کے بہت سارے ایسے ایریاز ہیں جو اپنا کنٹریبیوشن دیتے ہیں پاکستان کے ترقی میں, پاکستان کی خوبصورتی میں, بہت ساری چیزوں میں, معیشت میں. بالکل. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ چترال کا کتنا ہاتھ ہے, ہم کوئی کنٹریبیوشن دے رہے ہیں پاکستان کو؟ ویسے بہت سارے دے رہے ہیں, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کوئی پازیٹیو پوائنٹس؟ جی ہاں, چترال میں بہت کلچر ٹورزم کی ہم بات کریں, جو کیلاش کمیونٹی ہے میرے خیال سے 1000 سال پرانا اپنا جو روایات لے کے آ رہے ہیں وہ چترال میں ہے. یہ ورلڈ فیمس کمیونٹی ہے, تو اس کے ذریعے سے ہم کلچرل ڈپلومیسی جو کرتے ہیں وہ چترال سے ہوتا ہے. اس کے علاوہ چترال کے اندر اور بھی پوٹینشیل ہیں مختلف سیکٹرز کے اندر. ہاں, شندور ہے, اور اس کے علاوہ جو پن بجلی ہے. ہم پولو کی بات کرتے ہیں تو بھی چترال کا بڑا, ہاں, فری سٹائل پولو یہ دنیا میں شاید کہیں کھیلی جاتی ہے, وہ چترال میں ہے. اور سیکٹر میں جائے تو پن بجلی کے حوالے سے ابھی پاکستان کو ٹوٹل جو نیڈ سے میرے خیال سے 30,000 کے کتنا میگا واٹ ہے. ابھی چترال کے اندر سر ہمارے 15% یو کے سے کالر ہے, ان سے بات کر کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. سر آپ کیسے ہیں؟
شکر الحمدللہ ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے. میں یوکے میں بیٹھ کے انجوائے کر رہا ہوں. بہت شکریہ. آپ لوگوں کو اویئرنیس بھی دے رہی ہیں اور چترال کو پروموٹ کر رہی ہیں جو ہمارے ملک کے لیے بہت اچھا ہے. تو اسی طرح پروگرام کرتے ہی رہیں. آپ کا تعلق کہاں سے ہے ویسے سر؟ ویسے میں راولپنڈی سے بلانگ کرتا ہوں لیکن آئی لو چترال. چترالی لوگ بھی مجھے بہت پسند ہیں. آپ کبھی گئے ہیں بہت چترال؟ شکریہ. آئی نیور بین چترال. میں انشاءاللہ پروگرام بنا رہا ہوں آپ کے پروگرام چلیے دیکھ کے موسٹ مجھے بہت ویلکم. شوق ہو رہا ہے. آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں. آپ ہمارے پروگرام میں بھی آ سکتے ہیں اور آپ کو چترال میں بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. بالکل. تھینک یو سو مچ. جب بھی میں پاکستان آیا تو انشاءاللہ آپ کے پروگرام میں بھی آؤں گا. چترال تو لازمی جاؤں گا. تھینک یو بہت سو مچ شکریہ. ہمیں کال کرنے کے لیے, ہمیں بتانے کے لیے, چترال کو پسند کرنے کے لیے, ہمارا شو دیکھنے کے لیے. بالکل. آپ کو ہماری ٹرانسمیشن کیسے لگ رہی ہے؟ پرفیکٹ, زبردست زبردست, بہت اچھی ٹرانسمیشن جا رہی ہے. اور میں روزانہ پروگرام دیکھتا ہوں. جب بھی پروگرام آتا ہے تو یہاں بیٹھ کے انجوائے کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. اوکے, اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے. خدا کال کرنے کے لیے. انٹرنیشنل کالر تھے زبینہ. بالکل یار, ہم انٹرنیشنل مشہور ہو گئے. انٹرنیشنل گلگت سے ہر پاس سے کالز آ رہی ہے. تو ہم بات کر رہے تھے چترال کے کنٹریبیوشن کی سر. تو اس میں چترال کے اندر بہت بڑا پوٹینشیل ہے پن بجلی کے حوالے سے. 15,000 میگا واٹ کا کیپیسٹی ہے چترال میں اگر بنایا جائے. اور اس کے علاوہ چترال کے اندر مائننگ سیکٹر میں بڑا پوٹینشیل ہے. منرلز بھی ہاں, ابھی تک جو حکومت کی عدم توجہ کہہ سکتے ہیں یا کیا کہہ سکتے ہیں, یہی چیزیں رکاوٹ ہیں. تو اگر یہ ہوا چترال بہت کچھ ریونیو جنریٹ ابھی بھی سر بجلی دینے میں بہت زیادہ بڑا ہاتھ. چونکہ چترال کے اندر جو پاور ہاؤس سے بجلی بن رہی ہے وہ چترال میں نہیں بلکہ یہاں کے لوگوں کے لیے مطلب وہ نہیں, اور مزید بھی بہت بڑا پوٹینشیل ہے. اگر اس کو یوٹیلائز کیا جائے تو پاکستان کا اگر پورا نہ ہوا نصف مسئلہ حل ہو سکتا ہے. سر آپ لوگوں کی حکومت ہے تو کام آپ لوگوں نے انشاءاللہ اس پہ کرنے ہیں. جی ہاں, اس میں بہت بڑے کوئی 72 کے لگ بھگ چھوٹے بجلی گھروں کا اس پی ٹی آئی کے سابقہ گورنمنٹ میں وہ ہوئے تھے. بعد میں وہ تعطل کے شکار ہوئے, اس میں کوئی ریزن تھے. ابھی میرے خیال سے وہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. بالکل امید ہم بہت سارے پازیٹیو چیزوں کا کر رہے ہیں. کافی ساری چیزوں کی ہم امید ہی لگا کے رہے ہیں سر. تو امید پہ آپ قائم اس پارٹی کے ریپرزینٹیٹیو ہونے کی حیثیت سے کچھ کہیں سر ہمیں کہ اور ہمیں تسلی ملے کہ ہو جائیں گے ایسی چیزیں. اچھے ہو جائیں گے حالات, انشاءاللہ اچھے ہو جائیں گے. تو امید پہ تو دنیا قائم ہے نا, تو ہم ہوپ کو لے کے جا رہے ہیں. ویسے سر جب بھی ووٹ سے لے کے ابھی الیکشن سے لے کے ابھی تک پولیٹیشین جتنے بھی ہمارے, عبداللطیف صاحب تو 2 دفعہ ہمارے پاس ہیں, ہم نے ریکویسٹ کیے ہیں ان کو کہ بہت ساری ہو چیزیں جائیں گی زبینہ, ہم ابھی تک امید پہ قائم ہے سر. چونکہ ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے تو ان میں آپ سے چاہوں گی کہ کوئی اچھا سا میسج ہمارے دیکھنے والوں کے لیے اور اسپیسیفکلی چترال کے لوگوں کے لیے سر کوئی اچھا سا میسج ایک دے دیں. میرا پیغام تو یہی ہے کہ انہی پلیٹ فارم کے ذریعے سے اگر کوئی اپنے علاقے کے مفادات کے لیے کوئی کنٹریبیوشن ہوتا ہے اس کو اکنالج کرنا چاہیے. تھوڑا بہت اگر کوئی چیز آپ کو ناگوار گزرے تو اس کو میرے خیال سے معاف کرنا چاہیے. باقی باقی ان لوگوں کو کی انکریجمنٹ کرنی چاہیے آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ بڑا اچھا کنٹریبیوشن کر رہے ہیں اپنے علاقے کے لیے. بہت شکریہ. تو یہ علاقے کے لوگوں کو میرا میسج ہے کہ جو سوشل میڈیا کے قواعد و ضوابط ہیں اس کے مطابق اس کی اکنالجمنٹ کر لیں گے تو اچھا ہوگا. بہت شکریہ سر. بہت شکریہ سر آپ کا. ایک تو آپ تشریف لے کے آئے یہاں پہ, اتنی اچھی ہم نے گفتگو کی اس حوالے سے, اور اب ٹائم دینے کے لیے بھی بہت شکریہ سر. تھینک یو. زبینہ چونکہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے تو تم کیا میسج دینا چاہو گی؟ ویسے آج تم کافی غصے میں لگ رہی ہو. میں بالکل بھی غصے میں نہیں ہوں. میں پہلے سے بتاتی آ رہی ہوں, میں ان چیزوں کو بہت اگنور کرتی ہوں, مجھے فرق نہیں پڑتا. بس صرف اس لیے کہ آپ سوشل میڈیا, ابھی سر نے بھی اتنا اچھا میسج دیا کہ کوئی اپنے علاقے کو اگر پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اپنے کلچر کو دکھانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں, تو آپ لوگوں کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ آپ لوگ بھی اپنا کنٹریبیوشن دے دیں, پازیٹیولی ان چیزوں کو لے لیں. اگر تھوڑا سا بھی مطلب ہم نے ابھی تک کوئی نگیٹیو چیزیں کچھ بھی دکھانے کی کوشش نہیں کی, اور ہم کبھی اس طرح سے اپنے کلچر کو نگیٹیولی ریپرزینٹ کر بھی نہیں سکتے. تو خیال رکھیے کہ پازیٹیو رہیں, چیزوں کو اچھے سے لینے کی کوشش کریں, اور ہمیں بھی ہمارا جو کام ہے وہ اچھے سے کرنے دیں تو زیادہ بہتر ہوگا.
باقی اسٹے پازیٹیو. اوکے میرا دے یہ دو کوئی میسج ہے جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں, آپ نا مطلب ہم بہت زیادہ ججمنٹل ہوتے ہیں, ایک چھوٹی سی چیز دیکھ کے پوری چیز کو ہم جج کرنے لگ جاتے ہیں. ویسے میرا میسج یہ ہے پڑھتے کہ بھی نہیں نا لوگ, بالکل یہی ہے. میرا میسج سب جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں نا, مطلب وہ کہتے ہیں نا ڈونٹ جج اے بک بائی اٹس کور. ہاں بالکل, پورا کتاب پڑھیں اس کے بعد. تو ہمارے شو کے جتنے بھی چنکس یوٹیوب فیس بک پہ اپلوڈ ہوتی ہیں یا کسی بھی سوشل میڈیا پہ, ان کے بیس پہ پورے پروگرام کو نہ جج کیا کریں. پورا پروگرام دیکھیں یہاں پہ کیا باتیں کرتے ہیں, ہم کون سے ایشوز کو ڈسکس کرتے ہیں, اس کے بعد کرٹیسزم کرنا آپ کا رائٹ بنتا ہے, اختلاف رائے کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی اپنے ناظرین سے زبینہ اجازت چاہیں گے. سر بہت شکریہ ایک دفعہ پھر آپ کا, اور انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. اللہ حافظ.